खुदावंद के हजूर नया गीत गाओ, ऐसा पहले ज़मीन खुदावंद के हजूर गाओ। खुदावंद के हजूर गाओ, उसके नाम को मुबारक कहो। रोज़ बरोज़ उसकी नजात की बिशारत दो। कौमों में उसके जलाल का, सब लोगों में उसके अजायब का बयान करो, क्योंकि खुदावंद बुजुर्ग और नहायत सिताइश के लायक है। वो सब माबूदों से ज़्यादा ताज़ीम के लायक है, इसलिए कि और कौमों के सब माबूद महज बुत हैं, लेकिन खुदावंद ने आसमानों को बनाया। अज़मत और जलाल उसके हजूर में है, कुदरत और जमाल उसके मक़दस में। ऐ कौमों के कबीलों, खुदावंद ही की तमजीद व ताज़ीम करो। खुदावंद की ऐसी तमजीद करो जो उसके नाम के शायान है। ऐसा पहले ज़मीन उसके हजूर कांपते रहो। कौमों में ऐलान करो कि खुदावंद सल्तनत करता है। जहान कायम है, उसे जुम्बश नहीं। वो रास्ती से कौमों की अदालत करेगा। आसमान खुशी मनाए और ज़मीन शादमान हो। समंदर और उसकी मामूली शोर मचाएं। मैदान और जो कुछ उसमें है बाग बाग हों। तब जंगल के सब दरख्त खुशी से गाने लगेंगे खुदावंद के हजूर, क्योंकि वो आ रहा है। वो ज़मीन की अदालत करने को आ रहा है। वो सदाकत से जहान की और अपनी सच्चाई से कौमों की अदालत करेगा। जलाल बाप और बेटे और रूह कुद्स का हो, जैसे इब्तिदा में था, अब भी है और हमेशा तक रहेगा। आमीन। आइए हम दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं। खुदा कादिर मुतलक बाप, हमारे ज़िंदा असली और अब्दी खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तू ज़िंदा खुदा है और तो अपनी कुदरत के वसीले से अपने लोगों को संभालता है। तेरा शुक्र करते हैं बाप कि तूने अपने बेटे यीशु मसीह के वसीले से हमें यह फजल बख्शा है कि हम तुझे अपना बाप कहकर पुकारें। और तेरा शुक्र हो खुदावंद कि तू भी हमसे प्यार करता है और बतौर बाप हमारी हिफाजत करता है। खुदावंद शुक्र हो कि तूने ये फजल बख्शा कि हम तेरे इस मुक़द्दस दिन को फिर से देख सकें। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं उन तमाम लोगों के लिए जो ऑनलाइन हमारे साथ इबादत में शामिल हैं और सब पर तेरी बरकत मांगते हैं। अगरचे खुदावंद हम इकट्ठे तेरे घर में नहीं हो सके, लेकिन हमारा ईमान है खुदावंद कि तू हर जगह मौजूद है। तेरे बेटे यीशु ने कहा कि जहाँ 2 या 3 मेरे नाम से जमा हो, मैं उनके बीच में हूँ। तेरे बेटे यीशु के इस वादे के लिए तेरा शुक्र करते हैं। तेरे बेटे यीशु की अलूहियत के लिए तेरा शुक्र करते हैं कि वो हर जगह मौजूद है। तेरा शुक्र करते हैं कि तूने अपने बेटे यीशु को यह अख्तियार दिया और उसके पास ये कुदरत है कि वो अपने लोगों के दरमियान मौजूद है। खुदावंद दुआ करते हैं कि तू अपने बेटे यीशु की मौजूदगी के वसीले से बरकत बख्श दे। जितने लोग आज ऑनलाइन हमारे साथ शामिल हैं, तेरी हजूरी के वसीले से सभी बरकत पाएँ। खुदावंद इस सारी इबादत में तो हमारे साथ हो, हमारे ख्यालात और ध्यान तेरी तरफ लग जाएँ। तेरे पाक रूह के मसा और मामूली के वसीले से हम इस इबादत के लिए, तेरी हमदो सना करने के लिए, तेरे कलाम को सुनने के लिए और तेरी मेज़ पर आने के लिए खुद को तैयार कर सकें। खुदावंद तू हमें से हर एक को छू, अपनी आग से धो, हमें पाक कर और तेरे पाक रूह की आग हमें मामूर करे, ताकि हम लायक तौर पर तेरी इबादत कर सकें। मसीह यीशु के नाम से मांग लेते हैं, आमीन। जा
آئے ہم سب مل کر اپنے ایمان کا اقرار رسولوں کے عقیدے کے الفاظ کی صورت میں کریں۔ یہ ایمان کا اقرار ہمارے مسیحی عقائد کا مجموعہ ہے، اور جب ہم اس کا اقرار اپنی زبان سے کرتے ہیں، اپنی زبان سے اس کو دہراتے ہیں، تو ہم اپنے مسیحی ایمان کو مضبوط کرتے ہیں، ہم اپنے عقائد کا اظہار اپنی زبان سے کرتے ہیں۔ آئے ہم سبھی مل کر اپنے ایمان کا اقرار کریں۔ میں ایمان رکھتا ہوں خدا قادر مطلق باپ پر، جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا، اور اس کے اکلوتے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح پر، جو روح القدس کی قدرت سے پیٹ میں پڑا، کنواری مریم سے پیدا ہوا، پینتوس پلاطس کے حکومت میں دکھ اٹھایا، مصلوب ہوا، مر گیا اور دفن ہوا، عالم ارواح میں اتر گیا، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، آسمان پر چڑھ گیا، اور خدا قادر مطلق باپ کی داہنی طرف بیٹھا ہے، جہاں سے وہ زندوں اور مردوں کی عدالت کرنے کو آئے گا۔ میں ایمان رکھتا ہوں روح القدس پر، پاک کلیہ کلیسیا پر، مقدسوں کی رفاقت، گناہوں کی معافی، جسم کے جی اٹھنے اور ہمیشہ کی زندگی پر، آمین۔ خداوند کی تعریف میں ہم زبور 46 گائیں گے، زبور نمبر 46، زبور نمبر 46، پہلا حصہ رب ساڈا سوال ہے، جنال سالی ہے بنا۔ Oh
اس بیماری کے حالات میں وبا میں بھی جب بہت سے لوگ دنیا میں بیمار ہیں خداوند نے محفوظ رکھا ہے تاکہ ہم آج کی عبادت کے لیے اپنے اپنے گھروں میں شکر گزاری کے طور پر جمع ہو سکیں. دعا کریں گے خداوند ہمیں محفوظ رکھے. پوری دنیا سے اس وبا کے خاتمے کے لیے دعا کریں گے کہ خداوند رحم کرے اور دنیا سے اس وبا کو ختم کرے. اس کے ساتھ ہی ہم ایف سی کالج کے لیے تمام مسیحی اداروں کے لیے دعا کریں گے کہ خداوند تمام مسیحی اداروں کو برکت دے, تمام مسیحی اداروں کو چلانے کے لیے ان کی ایڈمنسٹریشن کی رہنمائی کرے, مدد کرے تاکہ وہ اداروں کی ترقی میں اپنا کردار ادا کر سکیں. اس کے ساتھ ہی ہم دعا کریں گے خداوند پوری دنیا میں امن و سلامتی کو بھی قائم کرے اور دنیا سے اور ہمارے ملک سے وبا کا بھی خاتمہ کرے, جنگوں کا بھی خاتمہ ہو. اور خاص طور پر مسیحوں کے لیے دعا کریں گے, اپنی کلیسیا کے لیے دعا کریں گے کہ خداوند ہماری کلیسیا کو ایک زندہ اور گواہی دینے والی کلیسیا بنائے اور ہمیں محفوظ رکھے. اور اس طرح پوری دنیا کے مسیحوں کے لیے دعا کریں گے کہ خداوند پوری دنیا کے مسیحوں کو بیدار کرے تاکہ وہ بیدار ہو کر یسوع کی گواہی دے سکیں. آئے ہم سبھی دعا کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں اور ایلڈر پی ایل ناصر صاحب اس دعا میں ہماری رہنمائی کریں گے. بابا دل کی گہرائیوں سے تیرا شکر گزار کرتے ہیں آج کے وقت کے لیے جو تم نے ہمیں عطا کیا کہ ہم تیری حضوری میں جمع ہو کر تیری عبادت تیری پرستش کر سکیں. اے خدا ہم جتنے بھی سارا تیرے سامنے سرنگون ہیں ان سب کی دعاؤں کو اپنے حضور میں قبول فرما کیونکہ تو ہی ہماری دعاؤں کو سننے والا خدا ہے. اے خدا ہم اپنے وطن عزیز کے لیے سے محنت کرتے ہیں کہ تو اس کو ہر قسم کی اندرونی بیرونی خطرات سے بچا کے محفوظ رکھ اور خاص کر خدا بات اس وائرس سے جو وبا پھیلی ہوئی ہے خداوند تو سے ہم سب کو محفوظ کر اور اس ملک کو خداوند اب اس وبا کو اس ملک سے بلکہ ساری دنیا سے ختم کر دے کیونکہ تو ہی اس کو ختم کر سکتا ہے. اس کے لیے کوئی دعا کوئی اور کوئی میڈیسن نہیں بن سکی ابھی تک جو اس کو ختم کرے, لیکن تیرا بیٹا اس کے خون سے یہ سب کچھ ہو سکتا ہے. خدا ہم اسی خون کو اپنے اوپر بلکہ ساری دنیا کے لیے مانگ لیتے ہیں تاکہ یہ وائرس ختم ہو جائے. اے خدا ہم تمام اداروں کے لیے مسیحی اداروں کے لیے جو اس ملک میں کام کر رہے ہیں ان کے لیے دعا گو ہیں کہ خدا تو ان کے سربراہان کے ساتھ ہو, ان کو بڑی عقل سمجھ بوجھ عطا کر تاکہ وہ ان اداروں کا اس طرح سے انتظام کریں کہ یہ ادارے ترقی کریں, اپنے نام کو عزت اور جلال دینے کا وسیلہ ٹھہریں. اے خدا جہاں جہاں بھی دنیا میں ہر جنگ و جدل ہے خدا ان کو اس کو ختم کر دے. خدا کا تو ہی ختم کرنے والا باپ ہے. اے خدا آج کے کلام کے لیے ہم سب کو تیار کر ہم تیرے روح کو مانگ لیتے ہیں تاکہ وہ ہماری رہنمائی کرے کہ ہم اس پیغام کو جو تیرے بندہ کی معرفت پہنچنے والا ہے ہم اس کو حاصل کریں اور اس کو سمجھ سکیں. اے خدا تو ہمارے ساتھ ہو
باقی ماندہ عبادت کے میں ہمارا شامل حال ہو، یہ مانگتے ہیں تیرے پیارے بیٹے اپنے خدا یسوع کے وسیلہ سے، آمین۔ خداوند کی تعریف میں آگے بڑھتے ہوئے ہم زبور نمبر 103 گائیں گے۔ زبور نمبر 103، تو آنکھ ہے میری جان تمہارے خدا ہے۔ تو آنکھ ہے میری جان تمہارے خدا ہے، تو آنکھ ہے میری جان تمہارے خدا، تیروں سے دائی نہ پویتر سدا ہے، تیروں سے دائی نہ پویتر سدا ہے، تو آنکھ ہے میری جان، کبھی بھی نہ بھول بخشاؤ دیانا، کبھی بھی نہ بھول بخشاؤ دیانا، تجھے میری جان مبارک خدا ہے، تجھے میری جان مبارک خدا ہے، تو آنکھ ہے میری جان، تیرے سارے پاپ وہ ہے مٹانا، تیرے سارے پاپ وہ ہے مٹانا، تیرے سارے روگاں تو دیتا شفا ہے، تیرے سارے روگاں تو دیتا شفا ہے، تو آنکھ ہے میری جان، میری جان موت تو بچانا، تیری جان موت تو بچانا، تیروں تاج رحمت کرتا رہتا ہے، تیروں تاج رحمت کرتا رہتا ہے، تو آنکھ ہے میری جان، تیروں چڑھیاں چیزاں نالو رجانا، تیروں چڑھیاں چیزاں نالو رجانا، تیری عمر وہ خوشی بخشتا ہے، تیری عمر وہ خوشی بخشتا ہے، تو آنکھ ہے میری جان، اگانے مانگتے ہوں زور دے کے، اگانے مانگتے ہوں زور دے کے، وہ تیری جوانی کر ڈالیا، وہ تیری جوانی کر ڈالیا ہے، تو آنکھ ہے میری جان، سب دنیا گنگا دے لیا پہ، سب دنیا گنگا دے لیا پہ، نیا نال سچے آئی کرتا خدا، نیا نال سچے آئی کرتا خدا ہے، تو آنکھ ہے میری جان، دکھایا ہے راہ اپنا موسیٰ اس نے، دکھایا ہے راہ اپنا موسیٰ اس نے، بنی اسرائیل لگاؤ رہنما، بنی اسرائیل لگاؤ رہنما ہے، تو آنکھ ہے میری جان باری خدا ہے، تو آنکھ ہے میری جان۔ آئے ہم ایک بار پھر دعا کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں اور ہم شفائیہ دعا کریں گے، اور ہم میں سے ہر ایک کے پاس موقع ہے کہ ہم اپنے لیے، اپنے گھرانوں کے لیے اور ہماری کلیسیا میں جو بیمار ہیں ان کے لیے دعا کریں۔ اس کے ساتھ ہی یہ پوری دنیا میں جو کرونا وائرس کے سبب سے لوگ بیمار ہیں ان کے لیے بھی دعا کا موقع ہے، دنیا کے لیے بحالی کے لیے دعا کرنے کا موقع ہے۔ آئیں ہم سبھی اپنے سروں کو جھکائیں اور شفائیہ دعا میں شامل ہو سکیں۔ خدا قدوس ہمارے زندہ باپ، ہم تیرا شکر کرتے ہیں
तेरे बेटे यीशु के लिए, जिसके नाम में कुदरत है, जिसके नाम में फतह है, जिसके खून की कुदरत से हम धुलकर पाक होते हैं, हमारी जिस्मानी बीमारियां धुल जाती हैं, हमारी रूहानी बातनी बीमारियां खत्म हो जाती हैं। इस ईमान में खुदावंद अपने आप को तेरी हजूरी में पेश करते हैं और बड़े ईमान के साथ खुदावंद अपने लिए दुआ करते हैं। खुदावंद तो हम में से हर एक को छू। जितने लोग खुदावंद इस इबादत में हमारे साथ शामिल हैं, हमारी आवाज़ उन तक पहुंच रही है, उन सब के लिए खुदावंद दुआ करता हूँ। खुदावंद तो हम में से हर एक को छू और अपने बेटे यीशु के खून की कुदरत से धो दे, ताकि हमारी हर एक बीमारी, जिस्मानी तकलीफ यीशु के नाम से खत्म हो जाए। खुदावंद दुआ करते हैं कि तू अपने फजल से हम पर रहम कर, और ख़ास तौर पर दुआ करते हैं कि हमारी कलीसिया में जितने लोग किसी बीमारी में मुब्तला हैं, ख़ास तौर पर खुदावंद दुआ करते हैं जो लोग ब्लड प्रेशर में, शुगर में, हार्ट की तकलीफ में या किसी भी और किस्म के जिस्मानी दर्द में तकलीफ में मुब्तला हैं, उन सब के लिए दुआ करते हैं। तो अपने बेटे यीशु के नाम से सभी की ज़िंदगी में मौजज़ा कर, तेरी आग की कुदरत से उनके जिस्म धुल जाएं, दर्द, तकलीफ, बीमारी यीशु के नाम से जाती रहे, और यीशु के नाम से मौजज़ा खुदावंद उनकी ज़िंदगी में मांगते हैं। शैतान शिकस्त पाए और खुदावंद तेरा नाम उनकी ज़िंदगी में इज़्ज़त और जलाल पाए। इसी तरह खुदावंद दुआ करते हैं हमारी कलीसिया में जो बीमार है उनके दरख्वास्त की है कि उनके लिए दुआ की जाए। खसूसियत के साथ खुदावंद दुआ करते हैं भाई ज़िक्रिया भट्टी के लिए, यूनुस साहब के लिए, यूनुस साहब के सारे ख़ानदान के लिए, भाई इज़्ज़त के भाई तनवीर के लिए भी दुआ करते हैं, और सारे घराने के लिए दुआ करते हैं। और खुदावंद ख़ास तौर पर इसी तरह से भाई नदीम के लिए, भाई नईम तबस्सुम के लिए, भाई इमैनुएल के लिए दुआ करते हैं, मिसेस नज़ीर ज़ियाई के लिए दुआ करते हैं, मिसेस रिशबा कमाल के लिए दुआ करते हैं। खुदावंद इन सब को छू और इनकी ज़िंदगी में मौजज़ा कर, तेरे बेटे यीशु के नाम से इनकी ज़िंदगी में शिफा का काम हो, तेरी कुदरत ज़ाहिर हो और लोग शिफा पाएँ। इसी तरह से खुदावंद दुआ करते हैं हमारी कलीसिया में जितने बेऔलाद जोड़े हैं वो भी तेरे बेटे यीशु के नाम से शिफा पा जाएं। खुदावंद तेरे फजल को मांगते हैं, तेरी कुदरत को मांगते हैं, तो अपने बेटे यीशु के खून की कुदरत से उन्हें धो, तूने छू और तेरी मेरास उन्हें मिले। इसी तरह से खुदावंद दुआ करते हैं कि तू पूरी दुनिया को बहार कर, तू हम पर रहम कर, और तेरे बेटे यीशु के नाम से सारे कोरोना वायरस के असरात इस दुनिया से खत्म हो जाएं। खुदावंद तू जानता है कि कोरोना वायरस के बायस पूरी दुनिया खौफ का और बीमारी का शिकार है। खुदावंद दुआ करते हैं कि तू रहम कर, दुनिया को मुआशी तौर पर बहाल कर, दुनिया को इस बीमारी से रहाई दे, और तेरे बेटे यीशु के नाम से तेरे घर फिर से आबाद हो सके, और सारी बीमारी इस पूरी दुनिया से यीशु के नाम से खत्म हो जाए। खुदावंद तू रहम कर, क्योंकि तू माफ करने वाला खुदा है, हमारी गलती और खताओं को बख्श दे। इस दुनिया पर तू रहम कर, और तेरे फजल के वसीले से कोरोना वायरस खत्म हो और ये दुनिया बहाल हो सके। मसीह यीशु के नाम से मांग लेते हैं, आमीन। इस वक्त हम खुदावंद की तारीफ में एक और गीत क्वायर के साथ मिलकर गाएंगे, जो खास तौर पर क्वायर ने हमारे लिए तैयार किया है। हम खुदा का शुक्र करते हैं इस क्वायर के लिए जो इस मुश्किल हालात में हमारी मददगार है। आइए हम इनके साथ मिलकर कोशिश करें कि हम ये गीत गा सकें। बस आता है ये
चंद ज़रूरी एलानात हैं वो आपके गुज़ार करना चाहता हूँ। अभी थोड़ी देर के बाद आप हमारे साथ पाक शाह में शामिल होंगे। हमने कोशिश की है कि पाक शाह में शामिल होने वाले अज्ज़ा के ज़रिए आप तक पहुँचा जा सके, और हम खुदा का शुक्र करते हैं इस इंतज़ाम के लिए भी, इस ईमान के लिए भी कि खुदावंद ने हमें ये फज़ल बख्शा है कि शायर बानी के वसीले से हम यीशु के कफ़ारे को अपनी ज़िंदगी में याद करते और अपने ईमान को ताज़गी देते हैं, और हम मजबूत होते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह का कफ़ारा मेरी निजात के लिए है। हम इस बात के लिए खुदा का शुक्र करते हैं, और खुसूसियत के साथ आज जब हम थोड़ी देर के बाद शायर बानी में शिरकत करेंगे तो आप अज्ज़ा को पहले ही अपने सामने रखें, ताकि जब हम शायर बानी को शुरू करें तो आप भी हमारे साथ उस शायर बानी में शामिल हो सकें। और ये एक पाक रस्म है, इसका एहतराम बड़ा ज़रूरी है, और जो अज्ज़ा इसमें शामिल होते हैं, जो अज्ज़ा हम इस्तेमाल करेंगे, उनको भी ज़रूर इज़्ज़त एहतराम के साथ इस्तेमाल करें, और उसको ज़ाया होने से बचाने के लिए बेहतर है कि आप उन सारे अज्ज़ा को इस्तेमाल कर लें ताकि वो ज़ाया ना हो। और इस शायर बानी की रस्म के वसीले से हमने ये सोचा कि हम अपने ईमान को, अगरचे हम खुदा के घर में इकट्ठे नहीं हो सके, जो शायर बानी की असल रूह है, पाक शराकत है, जो कि खुदा के घर में इकट्ठे होकर या कहीं पर भी ईमानदारी इकट्ठे होकर करते हैं, लेकिन ईमान की मजबूती के लिए, रूह की ताजगी के लिए, और इस यकीन के लिए कि खुदावंद हमारे साथ है और उसके कफ़ारे ने हमें बचाया है, इसके लिए हमने मुनासिब समझा कि हम इस शायर बानी को ज़रूर करें। इसलिए ज़रूर इसमें शामिल होने के वसीले से खुदावंद यीशु मसीह की खुदावंदियत का इकरार करते हुए ईमान को मजबूत रखें कि खुदावंद हमें संभालेगा और हम फिर से दोबारा से इकट्ठे होंगे। आए हम कलाम मुक़द्दस की तिलावत को सुने। यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील, नए अहदनामे में से, आवाज़ में थोड़ी सी ऊँची कर दो। मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका 21वां बाब और उसकी 15वीं आयत से लेकर 19वीं आयत तक। मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका 21वां बाब और उसकी 15वीं आयत से लेकर 21वीं आयत तक। द गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर 21 वर्सेस 15 to 19। कलाम मुक़द्दस में यूँ लिखा है, और जब खाना खा चुके तो यीशु ने शमौन पतरस से कहा, ऐ शमौन यूहन्ना के बेटे, क्या तू इनसे ज़्यादा मुझसे मोहब्बत रखता है? उसने उससे कहा, हाँ खुदावंद, तू तो जानता ही है कि मैं तुझे अजीज़ रखता हूँ। उसने उससे कहा, तू मेरे बर्रे चरा। उसने दोबारा उससे फिर कहा, ऐ शमौन यूहन्ना के बेटे, क्या तू मुझसे मोहब्बत रखता है? उसने कहा, हाँ खुदावंद, तू तो जानता ही है कि मैं तुझको अजीज़ रखता हूँ। उसने उससे कहा, तू मेरी भेड़ों की गलाबानी कर। उसने तीसरी बार उससे कहा, ऐ शमौन यूहन्ना के बेटे, क्या तू मुझे अजीज़ रखता है? चूँकि उसने तीसरी बार उससे कहा, क्या तू मुझे अजीज़ रखता है, इस सबब से पतरस ने दिलगीर होकर उससे कहा, ऐ खुदावंद, तू तो सब कुछ जानता है, तुझे मालूम ही है कि मैं तुझे अजीज़ रखता हूँ। यीशु ने उससे कहा, तू मेरी भेड़ें चरा। मैं तुझसे सच कहता हूँ कि जब तू जवान था तो आप ही अपनी कमर बांधता था और जहाँ चाहता था फिरता था, मगर जब तू बूढ़ा होगा तो अपने हाथ लंबे करेगा और दूसरा शख्स तेरी कमर बांधेगा और जहाँ तू ना चाहेगा वहाँ तुझे ले जाएगा। उसने इन बातों से इशारा कर दिया कि वो किस तरह की मौत से खुदावंद का जलाल जाहिर करेगा, और ये कहकर उससे कहा, मेरे पीछे हो ले। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। खुदावंद के कलाम को सुनने से पहले हम दुआया रूम में गीत नंबर 348 गाएंगे, 348, तेरा कलाम ज़माने में है खुदावंदा। गीत नंबर 348। तेरा कलाम ज़माने में है खुदावंदा, तेरा कलाम ज़माने में है खुदावंदा। असर दिखा तेरा जिस भी रूप में आया, असर दिखा
खुदावंद हम इकरार करते हैं कि हम तो कमज़ोर इंसान हैं, लेकिन तेरा पाक रूह मजबूत करता है। खुदाए पाक रूह, हम अपने आप को तेरे ताबे करते हैं और तेरी मदद मांगते हैं। तू मदद कर, तू रहनुमाई कर, ताकि तेरे कलाम को हम सीख सकें और तेरे कलाम से हम बरकत पा सकें। खुदावंद तू हमारे साथ हो, हमारे ख्यालात को अपनी तरफ लगा दे, कोई दुनिया ख्याल और सोच हमारे दिल में ना आने पाए, बल्कि तेरा पाक रूह हमें संभाले और हमारी तवज्जो को कलाम पर मरकूज करे। मसीह यीशु के नाम से आमीन। हम आहिस्ता आहिस्ता खुदावंद यीशु मसीह के आसमान पर जाने की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। हमने लगातार तरतीब के साथ उन तमाम बातों को सीखा है जिसमें खुदावंद यीशु मसीह आसमान पर जाने से पहले अपने शागिर्दों में ज़ाहिर होते रहे। आइंदा इतवार हम खुदावंद यीशु मसीह के आसमान पर चले जाने की ईद को मनाएंगे, अगरचे ये 21 तारीख को है। ईद सऊद खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा होने के 40 दिनों बाद वक़ूफ़ पज़ीर हुई, जब खुदावंद यीशु मसीह 40 दिनों के बाद आसमान पर उठाए गए। ईद सऊद को 21 तारीख को हम मनाएंगे, लेकिन उसकी जो इबादत है हम अगले इतवार को करेंगे। और इस दौरान में खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा होने और खुदावंद यीशु मसीह के आसमान पर चले जाने के दौरान जो बातें हम गुज़श्ता इतवारों में सीखते आए हैं, उसका आखिरी हिस्सा आज हम सीखेंगे, जो आज तिलावत आपके सामने की गई, जिसमें पिछले इतवार हमने सीखा कि खुदावंद यीशु मसीह मुक़द्दस पतरस रसूल और उसके साथ 6 और शागिर्दों पर, यानी 7 शागिर्दों पर ज़ाहिर हुए जब शागिर्द अपने काम काज कर रहे थे। इस दफ़ा उसी मुलाकात का तसलसल हम सीखेंगे जब यीशु 7 शागिर्दों पर ज़ाहिर हुए। और गुज़श्ता इतवार में हमने सीखा कि यीशु ने खाना पेश किया और उन्होंने मिलकर खाना खाया, और उसके बाद 15वीं आयत से शुरू होता है कि जब वो खाना खा चुके तो फिर उसके बाद इस मुलाकात का दूसरा हिस्सा शुरू होता है। आज हम उसमें से सीखेंगे। इसमें लिखा है कि जब खाना खा चुके तो यीशु ने शमौन पतरस से कहा, ऐ शमौन यूहन्ना के बेटे, क्या तू इनसे ज्यादा मुझसे मोहब्बत रखता है? खुदावंद यीशु मसीह का शमौन से ये सवाल उस पस मंजर में जिसमें शमौन ने यीशु का इनकार किया, और उससे पहले जब शमौन बार बार ये दावा करता रहा और अपनी मोहब्बत को दूसरे शागिर्दों से ज़्यादा बढ़ाकर यीशु के सामने पेश करता रहा, ये एक मुख्तलिफ हैसियत अख्तियार कर जाता है। और ख़ास तौर पर जिस तरह से हम बार बार सीखते रहे हैं कि कभी यीशु मायूस शागिर्दों के साथ, फिर यीशु खौफज़दा शागिर्दों के साथ था,
پھر اس کے بعد یسوع شکی شاگرد کے ساتھ اور اس کے سامنے ظاہر ہوا، پھر اس کے بعد یسوع کام کرنے والے شاگردوں کے درمیان ظاہر ہوا۔ یہاں پر ہم ایک اور بات کو سیکھتے ہیں کہ یسوع بحال ہونے والے شاگردوں کے درمیان ظاہر ہوتا ہے۔ یہ وہ شاگرد تھے جو اپنے خوف سے، اپنے شک سے، اپنی مایوسی سے بحال ہو چکے تھے اور مکمل طور پر یسوع کی زندہ ہونے اور یسوع کی قدرت کو اپنی زندگی میں پا چکے تھے اور اپنے دل میں دوبارہ سے یہ یقین کر چکے تھے کہ ان کا نجات دہندہ، ان کا استاد، ان کا خداوند زندہ ہو چکا ہے۔ اور اس ایمان میں مضبوط ہو جانے کے بعد جب یسوع کا یہ مقصد پورا ہوا، بار بار ظاہر ہونے اور ان کو بتانے کا، ان کو تعلیم دینے کا، ان کو سکھانے کا، اور بار بار جب یسوع شاگردوں پر ظاہر ہوتا رہا تو ہم سیکھتے ہیں کلام مقدس میں کہ وہ ان کو ان کتابوں میں سے سکھاتا رہا جو صحائف میں اس کے بارے میں پیشین گوئیاں کی گئی تھی۔ جب بھی یسوع شاگردوں پر ظاہر ہوا، اس نے کلام میں سے انہیں سکھانے کی کوشش کی کہ یسوع مصلوب ہوگا اور اس کا زندہ ہونا ضروری ہے۔ اور اس ساری باتوں کے بعد جب مکمل طور پر اپنے شاگردوں کو مضبوط دیکھتا ہے تو پھر اس کے بعد بحال شدہ شاگرد کے ساتھ یسوع بات کرتا ہے۔ مقدس پطرس وہ شاگرد تھا جس نے بڑی دفعہ یسوع کے ساتھ یہ دعویٰ کیا کہ وہ بہت مضبوط ایماندار ہے۔ اس واقعے میں بھی اس نے اپنی محبت کا ثبوت دیا کہ جب شاگردوں کو یہ احساس ہوا کہ یہ خداوند ہے تو وہ دوسرے شاگردوں سے پہلے پانی میں چھلانگ لگا کر یسوع کے پاس پہنچنے کی کوشش کرتا اور پہلے یسوع کے پاس پہنچا۔ حالانکہ یہ گہرائی میں کشتی تھی لیکن اس کے باوجود، اور یہاں پر اگر ہم 21ویں باب کی 8ویں آیت کو دیکھیں تو لکھا ہے کہ یہ تخمیناً 200 ہاتھ کا فاصلہ تھا جہاں پر ان کی کشتی تھی۔ اور میں نے گزشتہ اتوار یہ بتایا تھا کہ یہ ایک ہاتھ کی پیمائش تقریباً یہ کوہنی سے لے کر اس انگلی کے ٹپ تک ہے، پہلے حصے تک ہے، یعنی یہ تقریباً 1.5 فٹ بن جاتا ہے اور تقریباً یہ 150 فٹ کا فاصلہ تھا جہاں سے پطرس نے اپنی محبت کا اظہار یسوع سے کرنے کے لیے دوسرے شاگردوں سے پہلے ہی چھلانگ لگا دی اور وہ کشتی کے بغیر ہی یسوع کے پاس پہنچا۔ اس کے سے پہلے بھی یسوع کے بارے میں ایمان کے حوالے سے مقدس متی کی انجیل کے 8ویں باب میں جب یوحنا بھی اور یسوع کے اور شاگرد بھی یسوع کے پاس تھے، اس وقت بھی خداوند یسوع سے جب سوال کیا کہ لوگ مجھے کیا کہتے ہیں تو ان کے مختلف جواب تھے، لیکن جب یسوع نے کہا کہ تم مجھے کیا کہتے ہو تو سب شاگردوں میں سے پطرس نے اپنے مضبوط ایمان کا ثبوت دیا اور کہا کہ تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے۔ اور وہاں پر بھی یسوع نے شاباش دی، شمعون بر یونا، تم مبارک ہے شمعون بر یونا۔ اس کے ساتھ ہی یسوع نے مختلف جگہوں پر جب اپنے آپ کو ایک گلوریفائڈ باڈی کی شکل کی صورت میں، جب جلالی صورت میں اپنے آپ کو شاگردوں پر ظاہر کیا، اس وقت بھی پطرس، یعقوب اور یوحنا خداوند یسوع کے ساتھ تھے، اور اس وقت بھی یعقوب، یوحنا اور پطرس میں سے زیادہ محبت کا اظہار مقدس پطرس نے کیا۔ اسی طرح جب ہم مقدس مرکز کی انجیل کے 4ویں باب کی 29ویں آیت میں جب یسوع شاگردوں کو بتاتا ہے کہ تم میرے سبب سے ٹھوکر کھاؤ گے، تو پطرس نے یہ دعویٰ کیا کہ اگرچہ وہ سب ٹھوکر کھا جائیں مگر میں ٹھوکر نہ کھاؤں گا۔ وہاں پر بھی اس نے اپنی محبت کا اظہار کیا، لیکن اس کے بعد پطرس کو یاد اس کے انکار کے حوالے سے کیا جاتا ہے۔ پطرس کی محبت کو اکثر لوگ زیادہ یاد نہیں کرتے جو اس نے یسوع کے ساتھ محبت دکھائی، یسوع پر مضبوط ایمان کا اظہار کیا۔ جب یسوع پر اس نے کہا کہ اگر تو یسوع ہے تو مجھے حکم دے کہ میں پانی پر چل کر تیرے پاس ہوں، کسی اور شاگرد کو یہ ہمت نہیں ہوئی، لیکن اس نے اس ایمان سے یسوع کو کہا کہ یسوع خداوند ہے اور وہ یہ کر سکتا ہے۔ اس ساری باتوں کو بلائے طاق رکھتے ہوئے زیادہ تر پطرس کا جو انکار ہے اس کو بہت زیادہ یاد کیا جاتا ہے کہ اس نے یسوع کا انکار کیا، لیکن یہاں پر پطرس کی بحالی اور اس کے بعد اس کو ایک ذمہ داری کا سونپا جانا خداوند یسوع مسیح کے بڑے فضل کو ظاہر کرتا ہے، جو ہمارے لیے بھی ہے، ہم میں سے ہر ایک کے لیے بھی ہے۔ اور اس حوالے سے ہم یہ سیکھتے ہیں کہ یسوع بحال کرنے والا خدا ہے۔ اور یہاں پر یسوع نے اپنے شاگردوں کے ساتھ کھانا کھا کر اس کے بعد انہیں یقین دلا کر کہ یسوع زندہ ہے، جسم کی صورت میں ہے، مکمل طور پر اس نے موت پر فتح پائی ہے، ان ساری باتوں کو یقین کر لینے کے بعد یسوع نے اپنے شاگردوں کو ذمہ داری سونپی، اور اس میں سے سب سے زیادہ
ذمہ داری سونپنے کے لیے یسوع نے پطرس کو استعمال کیا. اور حالانکہ پطرس کے بارے میں خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ اس نے انکار کر دیا، 3 بار انکار کیا، اور خدا یسوع مسیح نے بھی یہ کہا کہ جو آدمیوں کے سامنے میرا انکار کرے گا میں باپ کے سامنے اس کا انکار کروں گا. یسوع کی اس تعلیم کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو پطرس کا گناہ بہت بڑا تھا، لیکن یسوع کا پطرس کو دوبارہ سے بحال کرنا اور پطرس سے سوالات کرنا پطرس کی کسی خوبی کو ظاہر نہیں کرتا، بلکہ یسوع کے فضل کو ظاہر کرتا ہے، اس کی محبت کو ظاہر کرتا ہے. اگرچہ یسوع سوال پطرس سے کر رہا ہے کہ کیا تو ان سے زیادہ مجھ سے محبت رکھتا ہے، وہ یہ پطرس سے سوال کرتا ہے کہ وہ اس سے محبت رکھتا ہے، لیکن اصل میں یہ سوال پطرس سے کیا جانا یسوع کے فضل کو ظاہر کرتا ہے کہ وہی پطرس جس نے یسوع کا انکار کیا، اور یسوع نے اپنے تمام شاگردوں کو یہ سکھایا تھا کہ جو آدمیوں کے سامنے میرا انکار کرے گا، جو میرا نام لینے سے شرمائے گا، میں باپ کے سامنے اس کا نام لینے سے شرماؤں گا، میں باپ کے سامنے اس کا انکار کروں گا. لیکن اس کے باوجود یسوع کا یہ فضل ہے کہ توبہ کرنے والوں کو یسوع پیار کرتا ہے، گناہ گاروں سے یسوع پیار کرتا ہے. کلام مقدس میں مقدس لوکا کی انجیل اس کا 19واں باب اس کی پہلی آیت سے لے کر 9ویں آیت تک زکئی کے واقعے کو پیش کرتی ہے. زکئی ایک گناہ گار شخص سمجھا جاتا تھا، محصول دینے والا شخص. یسوع نے کہا زکئی نیچے اتر آ، آج مجھے تیرے گھر میں آنا ضرور ہے. جب وہ یسوع کے ساتھ کھانا کھانے بیٹھا اور لوگ بھی بیٹھے تو لوگوں نے بڑبڑا کر کہا کہ یہ تو گناہ گاروں کے ہاں جا اترا. تو وہاں پر بھی ہمیں خداوند یسوع مسیح کی تعلیم جو ہے زکئی کی تبدیلی کے حوالے سے نظر آتی ہے. مقدس لوکا کی معرفت لکھی گئی انجیل اس کا 19واں باب اس کی پہلی 9 آیات، ابن آدم کھوئے ہوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا ہے. پطرس کی بحالی، یسوع کا یہ سوال ہمیں سکھاتا ہے، ہمارے ایمان کو مضبوط کرتا ہے. جس طرح ہم نے یسوع کے اپنے شاگردوں پر ظاہر ہونے کے ہر ایک واقعے سے یہ سیکھا کہ یسوع ہم سے پیار کرتا ہے، یسوع ہمارے ساتھ ہے ہر حال میں. اگر ہم مایوس ہیں یسوع ہمارے ساتھ ہے، اگر ہم خوف میں ہیں یسوع ہمارے ساتھ آ سکتا ہے، ہمیں سنبھالتا ہے. اگر ہم شک میں مبتلا ہیں یسوع ہمارے ایمان کو مضبوط کرتا ہے. اگر ہم اپنے دنیوی کاموں میں کھو گئے ہیں یسوع ہمیں واپس اپنے پاس بلاتا ہے. اسی طرح یہاں پر پطرس جو کہ گناہ کی حالت میں اور انکار کرنے کے بعد اپنی ہی نگاہ میں شرمندہ بھی ہوگا، اسی لیے وہ یسوع کو جواب دینے میں جب تیسری بار یسوع نے پوچھا کہ کیا تو مجھے عزیز رکھتا ہے، اس سبب سے پطرس نے دلگیر ہو کر کہا، یعنی پریشان ہو کر، افسردہ ہو کر، filled with sorrow، اس کے لیے جو یونانی لفظ ہے دلگیر ہو کر، اس کا مطلب ہے کہ غم سے بھر گیا ہو، اور اس سے کہا اے خداوند تو تو سب کچھ جانتا ہے. وہ پھر وہ دعویٰ نہیں کر سکا جو پہلے کرتا تھا، گو سب ٹھوکر کھائیں میں ٹھوکر نہ کھاؤں گا. اس دفعہ اس کا جواب یہ نہیں تھا، کیونکہ وہ اپنے دل میں جانتا تھا کہ میں تو گناہ گار ہوں، میں نے تو یسوع کا انکار کیا ہوا ہے. اس دفعہ وہ رو ہی پڑا، رو کر کہتا ہے، دلگیر ہو کر کہتا ہے کہ خداوند تو سب کچھ جانتا ہے، تو میری خامیوں سے واقف ہو گیا ہے. پہلے وہ یہ سمجھتا ہوگا شاید کہ یسوع کی خامیوں سے واقف نہیں ہے، یسوع نے صرف اس کا جوش دیکھا ہے، اسی لیے اس کا نام کیفا اور پطرس رکھا ہے، کیونکہ وہ یہی سوچتا ہوگا کہ یسوع میرے جوش کو جانتا ہے، یسوع میری وفاداری کو جانتا ہے. لیکن انکار کے بعد اب جب یسوع سوال کرتا ہے تو تیسری بار وہ دلگیر ہو کر رو کر کہتا ہے خداوند تو سب کچھ جانتا ہے. وہ یسوع سے پیار کرتا تھا، لیکن وہ اپنی خامی سے واقف ہو چکا تھا کہ میری کمزوری کیا ہے، میری خامی کیا ہے. میں نے تو یسوع کا انکار کیا ہے. لیکن یسوع کا پطرس کا انکار اور یسوع کا بار بار سوال ہمیں مضبوط کرتا ہے کہ چاہے ہم، اور خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ ہم بے وفا ہو سکتے ہیں لیکن وہ وفادار رہتا ہے. پطرس نے بے وفائی کی، باقی شاگردوں نے بھی بے وفائی کی. پطرس نے تو انکار کیا جس نے دعویٰ کیا تھا کہ میں تیرا انکار نہیں کروں گا، چاہے مجھے موت مرنا بھی پڑے میں تجھے نہیں چھوڑوں گا. لیکن جب اس نے انکار کیا وہ اپنے دل میں شرمندہ ہے، لیکن یسوع سے پیار کرتا ہے. یسوع اپنا فضل ظاہر کرتا ہے. یسوع کا پیار ہمارے ایمان کو بھی مضبوط کرتا ہے کہ چاہے ہم گناہ گار ہیں. پطرس کی توبہ، اس کے رونے نے اسے اس قابل بنا دیا کہ یسوع سے پھر گلے لگا لے. اسی طرح ہماری توبہ، ہمارا اقرار ہمیں یہ موقع دیتا ہے کہ ہم گناہ گار ہو سکتے ہیں
लेकिन खुदावंद हमारे साथ रहना चाहता है। ज़क्कई गुनाहगार और काबिल नफरत था, लेकिन यीशु उसके यहाँ आना चाहता है। यीशु ने कहा, ज़क्कई नीचे उतरा, आज मुझे तेरे घर में आना जरूर है। मत्ती महसूल देने वाला, जब उसके घर लोग उसने दावत की, जब उसने यीशु को कबूल कर लिया, उसने दूसरे गुनाहगारों को भी दिखाने के लिए, अपने साथियों को दिखाने के लिए बुला लिया दावत पर, और यीशु को भी बुला लिया। वहां पर भी लोगों ने एतराज किया, तो यीशु ने कहा कि तंदुरुस्तों को तबीब की जरूरत नहीं, बल्कि बीमारों को। मेरे अजीजों, अगर हम रूहानी बीमार हैं, हम गुनाह की हालत में हैं और हम शर्मिंदा हैं, हम खौफजदा हैं कि शायद अब यीशु हमें बहाल नहीं कर सकता, तो हमें पतरस की जिंदगी से सीखने की जरूरत है कि वो शर्मिंदा हुआ और वो रो पड़ा, दिलगीर होकर कहता है, खुदावंद तू सब कुछ जानता, तू मेरे दिल को जानता है कि मैं मोहब्बत करता हूं, लेकिन मैं कमजोर हूं, मैंने तेरा इनकार कर दिया है। इसी तरह मेरे और आपके दिल को यीशु जानता है। वो हमें मजबूत और बहाल करना चाहता है, वो हमारे घर आना चाहता है। बार बार मैंने गुज़श्ता के इतवारों में भी इस बात को दोहराया कि उसका खाना खाना बड़ा अहम था। और फिर मुकाशवा की किताब में नबी के कलीसिया को कहता है कि जो कोई मेरी आवाज़ सुनता है, दरवाज़ा खोलेगा, मैं उसके साथ अंदर जाऊंगा और उसके साथ खाना खाऊंगा, और वो मेरे साथ, यानी यीशु उसके साथ वही ताल्लुक दोबारा से बहाल कर लेता है जो तौबा करना चाहता है, जो महसूस करता है कि मैं गुनाहगार हूँ। पतरस की जिंदगी में ऐसा ही हुआ, और खुदावंद यीशु मसीह ने उससे इकरार करवाया कि क्या तू मुझसे मोहब्बत रखता है। यीशु के यहाँ पर इकरार की एक और सबब भी हम यहाँ पर देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने, जब पतरस बहाल हो चुका था, पतरस से ये नहीं पूछा कि तूने कितने रोजे रखे बहाली के लिए, तूने कितनी दुआएं की, तूने कितने दिन जाकर दूर अलहदा होकर अपने आप को दुख दिया। कि यीशु उसके दिल को जानता है कि वो ताइब हो चुका है। लोग ज़ाहिरी तौर पर तो बहुत कुछ तौबा के लिए कर सकते हैं। बड़ी दफा लोगों से आपने सुना होगा कि पहले मेरी जिंदगी ऐसी थी, लेकिन अब मेरी जिंदगी ऐसी, अब मैंने सब कुछ छोड़ दिया है। लोगों को हम बड़े दावे से बताते हैं, लोगों के सामने बड़े दावे कर सकते हैं, लेकिन यीशु मेरे और आपके, पतरस के दिल को जानता था। पतरस से उसने और कोई सवाल नहीं किया, तुम मुझसे मोहब्बत रखता है, और मोहब्बत सबसे अहम है। मोहब्बत ही ईमान के लिए हमें तैयार करती है, मोहब्बत ही हमें ईमान को मजबूत करके ये सारे काम करने के लिए तैयार करती है जो सवाल यीशु ने नहीं किए। यीशु ने ये नहीं किए कहा कि तूने कितना हदिया जाकर हैकल में डाल दिया है, तू तो गुनाहगार था, गुनाह के लिए अपनी तौबा के लिए कुर्बानी दी है जो यहूदी लोग देते थे तौबा के लिए, तूने जाकर हैकल में दिया दिया है, तूने नजर की कुर्बानी दी है, तूने इतने रोजे रखे ताकि तौबा हो सके। उसने कोई ऐसा सवाल नहीं किया। ये सब कुछ मुमकिन ही नहीं जब तक हम यीशु से मोहब्बत नहीं करते। ये सब कुछ मुमकिन ही नहीं कि हम अपनी जिंदगी से ऐसे काम कर सकें जो खुदा की मर्जी के मुताबिक हैं, जब तक हमारी मोहब्बत यीशु के साथ नहीं है। हमें सबसे पहले अपने आप को यीशु से मोहब्बत के लिए तैयार करने की जरूरत है। जब हम यीशु से मोहब्बत कर लेते हैं, जब हमारी जिंदगी में, हमारे दिलों में यीशु के साथ मोहब्बत कायम हो जाती है, तो फिर हमारी जिंदगी बदल जाती है, हमारी जिंदगी में तब्दीली आ जाती है। हमारे काम बदलने के लिए सबसे अहम बुनियाद ये है कि हम यीशु से मोहब्बत करें। यीशु से मोहब्बत हमारी जिंदगी को बदलती है, तब्दील करती है, हमारे कामों को बदल देती है। इसीलिए यीशु ने उनसे कहा, क्या तू इनसे ज्यादा मुझसे मोहब्बत रखता है? उसका दावा तो यही था ना कि गो सब ठोकर खाएं, यानी वो ये यीशु को बताना चाहता था कि मैं दूसरे शागिर्दों से ज्यादा मोहब्बत रखता हूँ। यहाँ पर यीशु ने फिर सवाल किया, क्या तू इनसे ज्यादा मुझे अजीज रखता है? इसका मतलब ये नहीं कि यीशु ये समझता था कि दूसरे शागिर्द उससे मोहब्बत नहीं करते। हालांकि यूहन्ना के बारे में हम ये देखते हैं कि यूहन्ना की अंजील में, यूहन्ना की मार्फत लिखी गई अंजील में उसका 21वां बाब उसकी 20वीं आयत में पतरस ने मुड़कर उस शागिर्द को पीछे आते देखा जिससे यीशु मोहब्बत रखता था। इसी तरह जब खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी माँ को यूहन्ना को पेश किया, तो उसके बाद उस वक्त लिखा है कि यीशु ने अपनी माँ और उसके शागिर्द जो जिससे मोहब्बत रखता था पास खड़े देखकर माँ से कहा, ए औरत देख तेरा बेटा ये है। वहाँ पर जब यीशु ने अपनी माँ की जिम्मेदारी यूहन्ना को सौंपी,
तो उस वक्त यीशु के बारे में लिखा कि वो यूहन्ना से बड़ी मोहब्बत करता था। लेकिन यहाँ पर पतरस से वो सवाल करता है कि क्या तू इनसे ज़्यादा मुझसे अजीज रखता है? यीशु को फॉलो करने के लिए, यीशु से मोहब्बत करने के लिए ये बड़ा ज़रूरी है कि हमारे लिए दुनिया में मोहब्बत के पैमाने क्या हैं। हम अक्सर डिग्रीज पर मोहब्बत करते हैं, दर्जात बनाते हैं, इसको इतनी मोहब्बत, इसको इतनी मोहब्बत, इसको इतनी मोहब्बत, फलां शख्स को इतनी, बाहर के इंसानों को उतनी, उससे बाहर के दूसरी कौमों को उतनी, हम दर्जात मोहब्बत के बनाते हैं। लेकिन यहाँ पर यीशु का पतरस से सवाल एक अहम बात को ज़ाहिर करता है। अगर हम मुक़द्दस मत्ती यीशु की मार्फत लिखी गई इंजील उसका 19वां बाब और उसकी 29वीं आयत देखें। मुक़द्दस मत्ती यीशु की मार्फत लिखी गई इंजील उसका 19वां बाब और 29वीं आयत लिखा है, जिस किसी ने घरों या भाइयों या बहनों या माँ या बाप या बच्चों या खेतों को मेरे नाम की खातिर छोड़ दिया, उसको 100 गुना मिलेगा। लेकिन बहुत से अव्वल आखिर हो जाएंगे और आखिर अव्वल। यहाँ पर यीशु ने अपनी ईमानदार की अपने साथ जो मोहब्बत है उसको तमाम दूसरी इंसानों की मोहब्बत से ज़्यादा दर्जा दिया है। इसका मतलब ये नहीं कि यीशु इंसानी रिश्तों से प्यार नहीं करता। इसका मतलब ये है कि जब इंसानी रिश्ते यीशु के साथ वफादारी में रुकावट बनते हैं तो उस वक्त हमें यीशु को तरजीह देने की ज़रूरत। और यहाँ पर पतरस की यही जिम्मेदारी लगाई गई कि क्या तू इनसे ज़्यादा मुझे अजीज रखता है? ये नहीं, यीशु के साथ वफादारी दुनिया की हर एक चीज़ से ज़्यादा अजीज और बड़ी है। शागिर्दों के साथ पतरस की रफाकत, काम पर चले जाना, कारोबार शुरू कर देना। यीशु का ये सवाल बड़ा टाइमली है, जिस तरह मैंने पिछली दफ़ा बताया था कि यीशु का अपने शागिर्दों के सामने जाहिर होना बड़ा बर वक्त था, ताकि शागिर्द जो दुनिया के कामों में दोबारा से लग रहे थे, हो रहे थे दुनिया की रंगीनियों में, दुनिया के कामों में, कारोबार में, उन पर यीशु जाहिर होकर उन्हें जिम्मेदारी सौंप सके। और यहाँ पर यीशु का ये सवाल पतरस को एक और मजबूत जिम्मेदारी फराहम करता है कि दूसरों से ज्यादा, दूसरे शागिर्दों से भी ज्यादा, दूसरे इंसानों से ज्यादा, हर एक दुनिया की ख्वाहिश से, साइज से ज्यादा यीशु से मोहब्बत की जरूरत है, यीशु के पास आने और उस जिम्मेदारी को लेने की जरूरत। और जब पतरस 3 दफ़ा अपनी मोहब्बत का इकरार करता है, खुदावंद, हाँ खुदावंद तू जानता है मैं तुझे अजीज रखता हूँ। दूसरी दफ़ा फिर कहा मैं तुझको अजीज, खुदावंद तू जानता ही है मैं तुझको अजीज रखता हूँ। तीसरी दफ़ा कहा तू तो सब कुछ जानता है। तीनों दफ़ा यीशु ने से एक जिम्मेदारी सौंपी जो हर एक के लिए, हर ईमानदार के लिए भी है। मेरे भले चला, मेरी भेड़ों की गलाबानी का। फिर दोबारा से तीसरी दफ़ा फिर यही कहा, मेरी भेड़ें चरा। ये पतरस को एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी सौंपी गई और उसने इसको पूरा भी किया। यीशु के लिए रूहों को जीतना, यीशु के लिए भेड़ों को जीतना। और हम एक मुफस्सर से सीखते हैं कि यीशु का ये 3 बार कहना असल में 3 मुख्तलिफ ग्रोहों को पेश करता है। यहूदियों को, गैर कौमों को, जेंटाइल्स को, गैर कौमों को, और फिर उसके बाद इसराइल को, यानी 10 दूसरे कबाइल को जो यहूदिया में नहीं थे बल्कि वो दूसरे इलाकों में थे, जो वापस नहीं आए। यीशु ने पतरस को, एक मुफस्सर ये कहते हैं कि 3 दफ़ा बार बार ये कहने के लिए इसलिए कहा कि यीशु पूरी दुनिया के लिए पतरस को जिम्मेदारी सौंपता है कि दुनिया के हर एक इंसान को खुदावंद के पास आने की ज़रूरत। और बार बार आप मुक़द्दस मत्ती की इंजील में देखें, यीशु ने आसमान पर जाने से पहले भी अपने शागिर्दों को यही जिम्मेदारी सौंपी। मुक़द्दस मत्ती की इंजील और उसका 28वां बाब, और इसको हम ग्रेट कमीशन भी कहते हैं, सबसे बड़ा हुक्म, इरशाद आज़म, ग्रेट कमीशन। बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ। इसी तरह से अगर हम मुक़द्दस लूका की इंजील को देखें, मुक़द्दस लूका की इंजील और उसके 24वें बाब में भी हम ये देखते हैं, 24वां बाब और उसकी 47वीं आयत में लिखा है, यरूशलेम से शुरू करके सब कौमों में तौबा और गुनाहों की माफ़ी की मुनादी उसके नाम से की जाएगी, तुम इन बातों के गवाह हो। इसी तरह से अगर हम मुक़द्दस मरकस की इंजील में चले जाएं, मुक़द्दस मरकस की इंजील में भी इसी तरह से हम 16वें बाब में इसी जिम्मेदारी को खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को सौंपा। खुदावंद यीशु मसीह यहाँ पर शागिर्दों पर ज़ाहिर हुए और उन्हें ये नसीहत की
اور انہیں خدمت کے لیے تیار کیا. اور یہاں پر لکھا ہے کہ تم 16واں باب اس کی 15ویں آیت میں تم تمام دنیا میں جا کر ساری خلق کے سامنے انجیل کی منادی کرو. جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا اور جو ایمان نہ لائے وہ مجرم ٹھہرایا جائے گا. اس سے ہم پطرس کی ذمہ داری کو سمجھتے ہیں. مقدس پطرس نے ذمہ داری کو اعمال کی کتاب کے ہمیں دوسرے باب میں یہ واقعہ مل جاتا ہے جب اعمال کی کتاب کے دوسرے باب میں روح القدس نازل ہوا اور اس کے بعد مقدس پطرس نے کلام کیا, کلام سنایا, پیغام دیا, خوشخبری دی, یسوع کے جی اٹھنے کی, توبہ کی منادی کی. اس لوگوں نے کلام میں لکھا ہے ان کے دلوں پر چوٹ لگی اور انہوں نے کہا کہ بھائیو ہم کیا کریں. پطرس نے ذمہ داری کو پورا کیا اور کلیسیا کو بنیاد رکھنے میں اپنا کردار ادا کیا. یہاں پر پطرس کو یسوع نے ایک بڑی ذمہ داری سونپی, اس شخص کو سونپی جو کہ یسوع کا انکار کر چکا تھا, لیکن یسوع نے اسے بحال کیا. جیسا کہ آج کا ہم نے عنوان چنا تھا کہ یسوع بحال ہونے والے شاگرد کے ساتھ, اسی طرح سے یہ ذمہ داری ہم میں سے ہر ایک کے لیے بھی ہے. یہ ذمہ داری میرے اور آپ کے لیے ہے کہ یسوع نہ صرف ہم سے محبت چاہتا ہے, یسوع ہم سے ذمہ داری کو پورا کرتا دیکھنا چاہتا ہے. صرف محبت یہی نہیں ہے کہ ہم باتوں سے کہیں ہاں یسوع میں تجھے بڑا عزیز رکھتا ہوں, یسوع میں تجھے بڑا پیار کرتا ہوں. دعاؤں میں ہم اکثر کہتے ہیں خداوند میں تیرا بڑا وفادار ہوں, خداوند میں تیرے سے وفاداری کرنا چاہتا ہوں, میری مدد کر, میں تجھ سے پیار کرنا چاہتا ہوں. لیکن پیار صرف باتوں تک محدود نہیں ہے. پطرس کو ہر بار یسوع نے ذمہ داری سونپی. ذمہ داری کیا ہے؟ منادی کرنا, گواہی دینا, روحوں کو جیتنا, روحوں کے لیے روحانی خوراک کا انتظام کرنا, روحانی طور پر خوراک مہیا کرنا. میرے برے چرا, میری بھیڑوں کی گلا بانی کا, میری بھیڑیں چرا, یعنی بھیڑوں کو خوراک مہیا کرنا. جو چرواہے کی ذمہ داری ہم 23ویں زبور میں پڑھتے ہیں کہ وہ بھیڑوں کو خوراک مہیا کرتا ہے, انہیں اچھی چراگاہوں میں لے جاتا ہے تاکہ ان کے لیے خوراک کا انتظام ہو, ان کی حفاظت ہو. ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ اگر ہم یسوع سے محبت کے دم بھرتے ہیں, یسوع سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں, تو ہم اس محبت کو اس طرح سے ظاہر کریں کہ جو یسوع کی بھیڑیں ہیں ان کا بھی ہم خیال رکھیں. خاص طور پر جہاں یہاں پر برے کا لفظ استعمال ہوا ہے, میرے برے چرا, اس کے لیے یونانی لفظ ہے, اس کا مطلب لٹل لیمب, چھوٹا برا. اور خاص طور پر چھوٹے برے کے حوالے سے ہم مقدس متی کی انجیل کے 25ویں باب میں ایک بات دیکھتے ہیں. مقدس متی کی انجیل اور اس کے 25ویں باب کی 40ویں آیت میں جب یسوع کہتا ہے کہ جب ابن آدم اپنے جلال میں آئے گا, سب فرشتے اس کے ساتھ آئیں گے, وہ اپنے جلال کے تخت پر بیٹھے گا, سب قومیں اس کے سامنے جمع کی جائیں گی. جو چرواہا ہے بھیڑوں کو بکریوں سے جدا کرے گا, بھیڑوں کو اپنے داہنے اور بکریوں کو بائیں کھڑا کرے گا. اس وقت بادشاہ اپنے داہنی طرف والوں سے کہے گا, جب میں بھوکا تھا تم نے مجھے کھانا کھلایا, جب میں پیاسا تھا تم نے مجھے پانی پلایا, جب میں ننگا تھا تم نے مجھے کپڑا پہنایا, بیمار تھا تم نے میری خبر لی, جب میں پردیسی تھا تم نے مجھے گھر میں اتارا, قید میں تھا تم میرے پاس آئے. تب راست باز جواب میں کہیں گے, اے خداوند ہم نے کب تجھے بھوکا دے کر کھانا کھلایا. اسی طرح سے اور باتیں بھی. پھر اس کے بعد 40ویں میں لکھا ہے, بادشاہ جواب میں ان سے کہے گا, میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جب تم نے میرے ان سب سے چھوٹے بھائیوں میں سے کسی کے ساتھ یہ سلوک کیا تو میرے ساتھ کیا. یہاں پر برے کے لیے یونانی لفظ ہمیں اس حوالے میں مقدس یوحنا کی انجیل میں لکھا ہے چھوٹا برا, چھوٹی بھیڑ, لٹل لیمب. جو یونانی لفظ ہے اس کے لیے اس کا مطلب یہ ہے کہ چھوٹا برا, چھوٹی بھیڑ, یعنی چھوٹے لوگ, چھوٹے انسان جن کو ہم کمزور سمجھتے ہیں. ہمارے ارد گرد بہت سے کمزور انسان ہیں جنہیں جسمانی طور پر بھی خوراک کی ضرورت ہے اور روحانی طور پر بھی انہیں خوراک کی ضرورت ہے. ان کے لیے خداوند نے ہمیں, مجھے اور آپ کو ذمہ داری سونپی ہے کہ ہم ان کے لیے انتظام کریں. آج کل کے حالات میں یہ ذمہ داری بڑی اہم ہے. جب ہر طرف پریشانی ہے, معاشی بدحالی ہے, لوگ کمزور ہیں. پطرس کی یہ ذمہ داری جو خداوند نے لگائی کہ ان کی روحانی ذمہ داری کا انتظام کرے, ان کو روحانی خوراک, کلام دے, منادی کرے تاکہ ان کی روحوں کی خوراک کا انتظام ہو سکے, ان کو یسوع کے لیے جیت سکے, ان کے لیے نجات کا انتظام کرے. وہاں یہ ذمہ داری ایمانداروں کے لیے بھی ہے کہ ہم اپنی زندگی سے اس کی منادی کریں, ہمارے کاموں سے یسوع کی منادی ہو, ہم روحوں کو جیت سکیں, ہم اپنی زندگی سے یسوع کو لوگوں کے سامنے پیش کریں, اور نہ صرف لوگوں کی روحانی
زندگی کا خیال رکھیں. مقدس متی کی انجیل کا 25واں باب یسوع کی عدالت کا معیار ایک اور اضافہ کرتا ہے کہ ہم نے اپنے ارد گرد چھوٹے لوگ جو ہیں ان کی جسمانی ضرورتوں کا بھی خیال رکھنا ہے، ان کی گلہ بانی کرنی. یسوع نے پطرس کو بحال کیا، اس نے بڑا پھر سے دوبارہ سے جب یسوع نے بڑا سوال کیا اس نے بڑا جواب دیا کہ ہاں خداوند تو جانتا ہے میں تجھے عزیز رکھتا ہوں. ہم بھی یہ جواب دے سکتے ہیں. اگر خداوند ہم سے سوال کرے کیا تو مجھ سے پیار کرتا ہے تو میں کہہ سکتا ہوں ہاں خداوند میں تجھ سے پیار کرتا ہوں، لیکن یہ صرف دعویٰ ہو سکتا ہے. عملی طور پر خداوند سے محبت کا اظہار یہ ہے کہ جو ذمہ داری یسوع نے پطرس کو دی اسی طرح کی ذمہ داری اس نے مجھے اور آپ کو دی ہے. ساری خلق کے سامنے جا کر اس کی منادی کرو. اسی طرح مقدس متی کی انجیل کا 25واں باب یہ ذمہ داری سو، جب تم نے ان سب چھوٹوں میں سے میرے بھائیوں میں سے کسی کے ساتھ یہ سلوک کیا تو میرے ساتھ کیا. اگر ہم یسوع کے چھوٹے بھائی، کمزور ایماندار لوگ، ضرورت مند لوگ جو بھوک پیاس تکلیف پریشانی میں ہیں، ضرورت مند ہیں، اگر ان کی مدد کرتے ہیں تو ہم ذمہ داری کو پورا کرتے ہیں. یہ ذمہ داری صرف پطرس کی نہیں، میری اور آپ کی بھی ہے کہ اس نے ہمیں بحال کیا. وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کے پاس آئیں. پطرس کو اس نے بحال کیا، باقی شاگردوں کو بحال کیا، لیکن انہیں ذمہ داری سونپی. محبت ذمہ داری کا تقاضا کرتی. محبت صرف دانوں تک باتوں تک محدود نہیں ہے. حقیقی محبت ہمیشہ جو ایکٹ ہے اس کو ظاہر کرتی، عمل کو ظاہر کرتی، عمل کے ذریعے سے ظاہر ہوتی. اس لیے اگر ہم یسوع سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں تو ہمیں عملاً ذمہ داری کو پورا کرنا پڑے گا. اور ذمہ داری کیا ہے؟ میرے برے چلا، میری بھیڑوں کی گلہ بانی کر، میری بھیڑیں چلا. ہم اس سے ہر ایک اس ذمہ داری کو لینے کی ضرورت کہ ہم یسوع کی بھیڑوں کی گلہ بانی کریں، نہ صرف روحانی خوراک سے، جسمانی خوراک سے بھی. خاص طور پہ حالات میں ہمیں اس کی اس تعلیم کو اپنے دل میں لانے اور خداوند کے لوگوں کی مدد کرنے کی ضرورت ہے. آئیں دعا کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں. خدا قدوس، ہمارے زندہ زیرتی خدا، ہم تیرا شکر کرتے کہ تو نے یہ فضل کیا کہ ہم اس قابل ہو سکیں کہ تیرے بیٹے یسوع کے وسیلے سے تجھے اپنا باپ کہہ سکیں. اور تیرا شکر کرتے ہیں خداوند کہ تو دلوں کو جانتا ہے، دلوں کو جاننے والا خدا ہے، دلوں اور گردوں کو جاننے والا خدا ہے. تو ہمارے دلوں کو جانتا ہے کہ ہم تجھ سے محبت کرتے ہیں، لیکن خداوند ہم بھی پطرس کی طرح اپنی کمزوری کا اقرار کرتے ہیں. دعا کرتے ہیں خداوند کہ تو ہماری مدد کر تاکہ ہم تیری مدد کے وسیلے سے تیری بھیڑیں چلا سکیں، تیری بھیڑوں کی گلہ بانی کر سکیں. نہ صرف روحانی طور پر ان کے لیے گواہی کا باعث ہوں بلکہ جسمانی طور پر ان کی مدد کے لیے تیار ہو سکیں. خداوند تو ہمارے ساتھ ہو. مسیح یسوع کے نام سے مانگ لیتے ہیں، آمین. خداوند کی تعریف میں ہم گیت گائیں گے. گیت نمبر 347 347 تیری شان جلالی ناصریہ تیرے دھن دھن لوکی کے دنے. گیت نمبر 347 347. تیری شان جلالی ناصریہ تیرے دھن لوکی کے دنے. تیری شان جلالی ناصریہ تیرے دھن لوکی کے
क्योंकि ये बात मुझे खुदावंद से पहुंची और मैंने तुमको भी पहुंचा दी कि खुदावंद यीशु ने जिस रात को पकड़वाया गया, रोटी ली और शुक्र करके तोड़ी और कहा, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए है, मेरी यादगारी के वास्ते यही किया करो। ऊंची आवाज करो सलमान। इसी तरह उसने खाने के बाद प्याला भी लिया और कहा, ये प्याला मेरे खून में नया अहद है, जब कभी पियो मेरी यादगारी के लिए यही किया करो। क्योंकि जब कभी तुम ये रोटी खाते और इस प्याले में से पीते हो तो खुदावंद की मौत का इजहार करते हो जब तक वो ना आए। इस वास्ते जो कोई नामुनासिब तौर पर खुदावंद की रोटी खाए या उस प्याले में से पिए, वो खुदावंद के बदन और खून के बारे में कसूरवार होगा। बस आदमी अपने आप को आजमा ले और इसी तरह उस रोटी में से खाए और इस प्याले में से पिए, क्योंकि जो खाते पीते वक्त खुदावंद के बदन को ना पहचाने वो इस खाने पीने से सजा पाएगा। आए हम दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं, इस रोटी और शीरे की तकदीस के लिए दुआ करें। ऐ रहीम खुदावंद, हम अपनी रास्तबाजी पर नहीं बल्कि तेरी गुनाह और बड़ी रहमतों पर भरोसा करके तेरी इस मेज़ के पास आने की जुर्रत करते हैं। हम तो इस लायक में नहीं जो टुकड़े तेरी मेज़ पर से गिरते हैं वो चुने, लेकिन तू वो खुदावंद है जिसका खासा हमेशा रहम फरमाना है। इसलिए करीम खुदावंद ये बख्श कि हम तेरे अजीज़ बेटे खुदावंद यीशु मसीह का गोश्त इस तौर से खाएं और उसका खून इस वजह से पिएं कि हमारे गुनाह आलूदा बदन उसके बदन से पाक साफ किए जाएं और हमारी रूहें उसके नहायत बेशकीमत खून से धोई जाएं और हम उसमें और वो हम में हमेशा बसे। इसी तरह खुदावंद इस रोटी और शीरे के लिए दुआ करते हैं तो अपने बेटे खुदावंद यीशु मसीह के खून की कुदरत से इसकी तकदीस कर, ताकि इस रोटी को खाने और इस शीरे को पीने के वसीले से हम तेरी मौत का इजहार अपनी ज़िंदगी से कर सकें और इस रोटी और शीरे को खाने के वसीले से हम तेरे पाक मेज़ पर आने के वसीले से अपनी ज़िंदगी में तब्दीली को पा सकें और अपनी ज़िंदगियों से यीशु के नाम को जलाल दे सकें और हमारे ईमान मजबूत हो सकें कि तू जिंदा खुदा है और हमारे साथ मौजूद है। मसीह यीशु के नाम में मांग लेते हैं, आमीन। खुदावंद यीशु मसीह जिस रात को पकड़वाया गया, रोटी ली और शुक्र करके तोड़ी और अपने शागिर्दों को देकर कहा, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए तोड़ा जाता है। खाने के बाद उसने प्याला भी लिया और कहा, ये मेरे खून में नया अहद है जो बहुतों के वास्ते बहाया जाता है, जब कभी पियो मेरी यादगारी में यही किया करो। मैं भी खुदा का खादम होने की हैसियत से आप सबको खुदावंद की मेज़ में शामिल होने की दावत देता हूँ।
اپنے بیٹے ہمارے منجی یسوع مسیح کے نہایت بیش قیمت خون اور بدن کی روحانی خوراک کھلاتا ہے، اور اس بات سے اپنا فضل و کرم ہم پر ثابت کرتا ہے، اور یہ بھی کہ ہم تیرے بیٹے کے روحانی بدن میں جو سب ایمانداروں کی مبارک جماعت ہے در حقیقت گھٹے ہوئے اعضاء ہیں، اور تیرے عزیز بیٹے کی بے بہا موت اور اذیت کے ثواب کے سبب امید کی راہ سے تیری ابدی بادشاہی کے وارث بھی ہیں۔ اے آسمانی باپ، اب نہایت فروتنی سے عرض کرتے ہیں کہ اپنے فضل سے ہماری ایسی مدد کر کہ ہم اس پاک رفاقت میں قائم رہیں، اور جو نیک اعمال تو نے پیشتر سے ہمارے کرنے کے لیے تیار کیے ہیں ان سب کو کیا کریں۔ اسی ہمارے خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے تیری اور تیرے روح القدس کے ساتھ تمام عزت و تعظیم ابدالآباد ہوتی رہے۔ عالم بالا پر خدا کا جلال اور زمین پر صلح اور بنی آدم سے رضامندی ہو۔ اے خداوند خدا، آسمانی بادشاہ، خدائے قادر مطلق باپ، ہم تیری حمد کرتے، تجھے مبارک کہتے اور تیری پرستش کرتے ہیں، تیرا جلال ظاہر کرتے ہیں اور تیرے بڑے جمال کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں۔ اے خداوند اکلوتے بیٹے یسوع مسیح، اے خداوند خدا، خدا کے برے باپ کے بیٹے، تو جو جہان کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے، ہم سب مل کر کہیں گے ہم پر رحم کر۔ تو جو جہان کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے، ہم پر رحم کر۔ تو جو جہان کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے، ہماری دعا قبول کر۔ تو جو خدا کے باپ کے دہنے بیٹھا ہے، ہم پر رحم کر، کیونکہ تو ہی قدوس ہے، تو ہی خداوند ہے۔ اے مسیح، تو ہی روح القدس کے ساتھ خدا باپ کے جلال میں اعلیٰ ہے۔ آمین۔ ہم خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں شریک ہوں۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج بھی بخش دے، اور جس طرح ہم اپنے قصورواروں کو معاف کرتے ہیں، تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف کر۔ ہمیں آزمائش میں نہ لا، بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی اور قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہی ہیں۔ آمین۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شراکت اب سے لے کر ہمیشہ تک ہم سب کے ساتھ اور دنیا کے کل ایمانداروں کے ساتھ ہوتی رہے۔ آمین۔